बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आप सबकी नईमा आपा और आप सबको नईमा आपा ऑफिशियल में खुश आमदीद। जी हाँ, आप लोगों के लिए आज मैं एक ऐसी चीज़ लेके आई हूं जो कि अब मैं नाम लूँगी तो बहुत सारे नाम इसी के ऊपर हैं। मैं नाम ले देती हूँ। लुबना है, ठीक है, साथ में नाजिश है, जो दो नाम तो मुझे याद हैं, कन्फर्म याद हैं। साथ में ज़फ़रुल्लाह हैं, आई थिंक DI खान से हैं वो तो, और बाकी भी काफ़ी सारे लोगों की एक बहुत ही ज़्यादा मेरे पास एक क्वेश्चन, एक रिक्वेस्ट आई थी। आप लोग मुझसे रिक्वेस्ट ना किया करें, मैं आप लोगों की अपनी बहन हूँ। आप लोग मुझे ये बताया करें कि इस मसले का हल हमें चाहिए कि अपा रमज़ान है और इतनी सारी चीज़ें रखी होती हैं और हम कुछ खा नहीं पाते हैं क्योंकि हमारा मैदा ख़राब है। सहरी के टाइम पे भी दिल चाहता है हम पराठे खाएं, दिल चाहता है हम सही घी वाली चूरी खाएं, लेकिन क्या करें, हमारा मैदा बर्दाश्त नहीं करता। तो आज के बाद आप सब कुछ खाएंगे इंशाल्लाह, लेकिन आप लोगों ने बहुत ऑयली और बहुत फ्राइड चीज़ें नहीं खानी, अपनी सेहत को बिल्कुल ख़राब नहीं करना। लेकिन ये मैं आपको इजाज़त दे रही हूँ कि अफ्तार और सहर आप पेट भर के करेंगे। सिर्फ एक हाफ टी स्पून जो है ये मेरा बताया हुआ चूरन लेंगे और लक्कड़ पत्थर सब हजम होगा। ठीक है, आप लोगों को याद है ना कि जब जो भी क्या कहते हैं कि जो बंदा गोलगप्पे खाता है बाद में खट्टे का प्याला लेता है, वो किस लिए लेता है कि वो बड़ा मज़े का खट्टा सा होता है और एकदम से अच्छी डकार आती, सब हजम हो जाता है। तो आज आपको मैं वो चूरन बताने लगी हूँ कि आपने वो फक्की वो चूरन आपने अफ्तारी के बाद लेना है और सब कुछ आप खाएं पिएं। और साथ में नईमा आपा ऑफिशियल पे जो मैंने आप लोगों को एक कहवा बताया हाजमे के लिए, स्मार्ट रहने के लिए, ठीक है, जो आपका वेट और पेट कम करेगा, वो कहवा ज़रूर इस्तेमाल करें। थोड़ी देर बाद नमाज़ पढ़ने के बाद तकरीबन आधा पौना घंटा गुजर जाता है तो आपने ये हाफ़ टी स्पून ये जो चूरन है ये ले लेना है। इंशाल्लाह सब कुछ हाज़म होगा। आप पेट भर के अफ्तारी करेंगे, पेट भर के सहरी करेंगे। चीज़ें कौन सी हैं? वही हैं जिनके साथ खट्टा बनता है, जिनके साथ आप चाट मसाले के इंग्रेडिएंट भी इसी के अंदर हैं। बहुत सारी चीज़ें हैं और हैं सारी की सारी किचन से ही हेल्दी हैं, बिल्कुल आप सेफली खा सकते हैं। अब तो रमज़ान है ना, लेकिन आगे ईद भी आ रही है, फिर दावतें भी हैं, फिर शादियां भी हैं, तो आप लोगों ने ये चूरन अपनी पॉकेट में रखना है। ठीक है, ये आप कह सकते हैं चलती फिरती आपकी पॉकेट के अंदर आपकी सेहत होगी। तो चीज़ें कौन कौन सी हैं? इसमें जाएगा साबुत धनिया, ठीक है, साथ में जाएगा सफ़ेद ज़ीरा, थोड़ी सी सौंफ, नहीं थोड़ी सी नहीं, बराबर मैं रेशो आप लोगों को नोट करवाऊंगी। एक इसके अंदर जाएगी अजवाइन, काला नमक, और फिर इसको खट्टा और मज़ेदार चटपटा बनाने के लिए जाएगा सत लेमन, सत नींबू, या जिसको हम टाटरी बोलते हैं। रेशो नोट कर लें। मैं फ्राई पैन भी रख लेती हूँ और साथ साथ में मैं आप लोगों को बताती भी रहती हूँ कि मैंने धनिया, ज़ीरा और सौंफ लिए हैं इक्वल क्वांटिटी। ठीक है, लेट से आपने ले लेने हैं 50 ग्राम धनिया, 50 ग्राम ज़ीरा, 50 ग्राम सौंफ, और आपने लेनी है 30 ग्राम अजवाइन। ठीक हो गया, ये कितना हो गया 180 ग्राम। और इस सारे के अंदर तकरीबन 15 ग्राम काफ़ी होगा, इनफ होगा टाटरी जो आपने डालनी है। और आप हस्बे जायका इसके अंदर काला नमक डाल सकते हैं। ठीक है, जिनको ब्लड प्रेशर होता है वो बेशक नमक ना डालें। ये सारी चीज़ें, ये सिर्फ मैंने क्या करना है, ये जो टाटरी है इसको मैंने नहीं डालना, बाकी सारी चीज़ें हम ड्राई रोस्ट करेंगे इस तरीके से। ये देखें, ये ज़ीरा, ठीक है, आप लोगों ने ये सारी चीज़ें जो मैंने बताई उसी रेशियो के साथ लेनी है। ठीक हो गया, ये देखिए हम इसको हम ड्राई रोस्ट करेंगे। अच्छा, टाटरी को ड्राई रोस्ट नहीं करना, ये मैं बार बार कह रही हूँ, ये मैंने सिर्फ दिखाने के लिए रखी थी। इसके अंदर ये सौंफ, ये देखिए ये गई है, साथ में अभी इसके अंदर जाएगी अजवाइन। नमक और टाटरी दोनों अलग, वैसे मुझे एक ही में रख लेने चाहिए थे, चलें कोई बात नहीं, हो जाता है इस तरह। अब मैंने क्या करना है, इनको ड्राई रोस्ट करना है इस तरीके से। ड्राई रोस्ट आप लोगों ने ज़रूर करना है। इसको आप पानी में घोल के भी पी सकते हैं, ठीक है, थोड़ा सा पानी में मिक्स करें और पी लें, या आप इसको हाफ़ टी स्पून लें और ऊपर से, मैं तो पानी शानी कुछ भी नहीं लेती ऊपर, मुझे तो वैसे इसका फ्लेवर बहुत अच्छा लगता है। आप इसको अपने चाट के ऊपर भी डाल सकते हैं, अपने दही बल्लों के ऊपर भी डाल सकते हैं, अपने पकवान को लजीज कर सकते हैं इसके साथ, बहुत मज़े का बन जाता है ये। आप लोगों ने ज़रूर इसको ट्राई भी करना है और फिर मुझे इसका फीडबैक भी देना है। 2-3 के नाम मुझे याद हैं, आपके नाम मैंने ले दिए, बाकी के नाम मुझे याद नहीं है। ठीक है, तो आइंदा से इंशाल्लाह मैं अपनी कॉपी में लिख लिया करूँगी, आप लोगों के नाम भी बताऊँगी। आप लोग किस किस सिटी से बात करें, किस कंट्री से बात कर रहे हैं, और
آپ لوگوں نے جب یہ ٹرائی کرنا ہے تو مجھے ضرور اس کا فیڈ بیک دینا ہے. اور یہ تو ہے نا، میں نے بتایا پانی میں گھول کے پی سکتے ہیں آپ اس کو، چاہے آپ پانی میں گھول کے پئیں، چاہے آپ اس کو ڈائریکٹ لیں، نو ایشو. ٹھیک ہے، بڑا ہی مزے کا یہ بن جاتا ہے. آپ اپنے دہی بڑوں کے اوپر بھی ڈال کے اس کو کھا سکتے ہیں. یہ مختلف طرح کا ایک قسم کا آپ کا چاٹ مسالہ چورن بن کے تیار ہو جائے گا. لکڑ پتھر سب ہضم. یہ دیکھیں یہ ہلکا سا کیا ہوا ہے، کڑکڑا گیا ہے، آوازیں آئیں گی آپ کو چٹک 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 کی. یہ ایک گرائنڈر کی میں نے لے لی ہے پیالی، بہت اچھی خوشبو آنا شروع ہو گئی ہے. ٹھیک ہے، اس کو تھوڑا سا میں اور کر لوں، ہلکا سا ڈرائی روسٹ ہو جائے گا. یہ بس خوشبو آنے لگے تو صحیح ہے. چولہا بند کر دیں. اس کو ہم ڈالیں گے اس کے اندر. یہ بنا کے اپنے دسترخوان کے اوپر، اپنے ڈائننگ ٹیبل کے اوپر ویسے ہی رکھیں. اس کو بچے بھی لیں گے تو ان کو بھوک بھی لگے. اچھا یہ بھوک بھی لگاتا ہے، بھوک بھی اس سے آپ کو لگے گی. آپ کا ہاضمہ کیونکہ اچھا ہو جائے گا. لکڑ پتھر آپ کے سارے ہضم ہو جائیں گے. تو اس رمضان تو ایٹ لیسٹ آپ انجوائے کرنے والے ہیں ہر چیز. اچھا اب یہ اس کے اندر جو ٹاٹری بچی تھی، میں وہ یہ ٹاٹری ڈال رہی ہوں. دیکھیں ایسے ٹاٹری جو تھی نا میں نے لی تھی، ان کا کوئی چوتھا حصہ ساری چیزوں کا، یہ ٹاٹری میں نے ڈال دی ہے. ٹھیک ہے، یہ کالا نمک بھی میں ڈال رہی کیونکہ ہم تو لیتے ہیں کالا نمک. جن کو بلڈ پریشر ہے وہ کالا نمک نہیں لینا. ٹھیک ہے، اب اس کو ہم کیا کریں گے، بسم اللہ الرحمن الرحیم. بڑا مزے کا چورن بن کے تیار ہوگا. آپ دیکھیں گے اس طرح کا کوئی بھی کنٹینر لیں، اس کے اندر آپ ڈال کے رکھ لیں اس کو. ٹاٹری آپ کم زیادہ کر سکتے ہیں. اگر آپ کو ٹانسلز کا پرابلم ہے نا تو آپ ٹاٹری اور مزید کم کر سکتے ہیں. باقی چیزیں بھی ہاضمے کا بہت اچھا کام کریں گی. ٹھیک ہے، یہ دیکھیں یہ آپ دیکھ سکتے ہیں. یہ آپ کا چورن جو ہے اتنی اچھی اس کی خوشبو آ رہی ہے. یہ آپ کا چورن جو بن کے تیار ہو گیا. ہاں، اپنے فلیور کے لیے آپ اس میں ایک چیز ایڈ کر سکتے ہیں، وہ ہے مصری، اگر آپ چاہیں تو. میں تو کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ ڈائبٹک پیشنٹ، اور اس کا رول بھی نہیں ہے لیکن کچھ سم ٹائم ایسا ہوتا ہے کہ آپ فلیور فل چیز چاہتے ہیں، تھوڑا میٹھا چاہتے ہیں کہ ہاضمہ بھی ہو میٹھا بھی ہو. یہ دیکھیں ہم اس میں کنٹینر میں بھر کے جو ہے اس کو ہم رکھ لیں گے اس طریقے سے. آپ نے اپنے ڈائننگ پہ رکھنا ہے، اپنے دسترخوان پہ رکھنا ہے. فوراً نہیں لیجئے گا، فوراً لینے کی تو میں نہیں کہتی. ایٹ لیسٹ کھانے کو جب آپ کو ہو جائے نا تقریباً 20 سے 25 منٹ پھر لینا اس کو، تو پھر اس کا زیادہ فائدہ ہوتا ہے. اگر آپ فوراً نہیں لے لیں گے نا تو پھر وہ گڑبڑ نہ ہو جائے کوئی. تو آپ نے کھانے کے تقریباً نماز پڑھ کے آپ، یا رات کا کھانا کھا کے، اگر آپ کھانا کھاتے اس طرح ہم تو ساتھ ہی کھانا کھا لیتے ہیں. ہم لوگ بار بار دسترخوان نہیں لگاتے. جو ہم نے کھانا ہوتا ہے بس کھانا کھا کے ہم نماز پڑھ کے فارغ ہو جاتے ہیں. چلیں جی، یہ دیکھیں یہ آپ کا جو ہے چورن بن کے تیار ہو گیا. ٹھیک ہے، بس اب آپ نے لینا کتنا ہے یہ دیکھیں، بس اتنا کافی ہے. آپ نے کھانے کے 15 سے 20 منٹ بعد اتنا لے لیں. پانی میں چاہے گھول کے آپ پی لیں، چاہے آپ ویسے ہی لے کے پانی پی لیں اوپر سے. جس طرح میں تو مثال کے میں تو منہ میں ویسے ہی لے لیتی ہوں، تو پانی شانی اوپر نہیں لیتی. تو آپ کی اپنی مرضی ہے. انشاءاللہ لکڑ پتھر سب ہضم. سحری بھی انجوائے کریں، افطاری بھی انجوائے کریں. سحری میں بے شک آپ پائے نہاری جو مرضی کھائیں. تقریباً 20 منٹ بعد یہ چورن کھائیں. افطاری میں آپ پیٹ بھر کے افطاری کریں. جو چیزیں آپ کے سامنے ہیں آپ صحیح کھائیں. 15 سے 20 منٹ بعد یہ چورن کھائیں. انشاءاللہ پورا رمضان انجوائے کریں، لیکن اپنا ویٹ مینٹین رکھنا ہے، بڑھنے نہیں دینا. میری یہ والی ویڈیو جو ہے آپ نے ضرور دیکھنی ہے. جو میں نے ویٹ لاس کے لیے قہوہ بتایا اس کو اپنی زندگی کا حصہ بنائیں. انشاءاللہ نہ پیٹ بڑھے گا نہ ویٹ بڑھے گا. نعیم آپا آفیشیل آپ لوگوں کا اپنا پلیٹ فارم ہے. امید کرتی ہوں یہ ویڈیو آپ لوگوں کے لیے بہت فائدہ مند ہوگی. اور آپ لوگ کہاں سے دیکھ رہے ہیں مجھے ضرور بتانا ہے. انشاءاللہ نیکسٹ کسی اچھی سی ریمیڈی کے ساتھ، اچھی سی ریسیپی کے ساتھ میں پھر حاضر ہوتی ہوں. تب تک کے لیے اللہ حافظ.